अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। जन्नत के पत्ते नावल की ये 8th एपिसोड है। चलिए शुरू करते हैं। खुदा करे वो तुम्हें कभी न मिले हया सुलेमान। खुदा करे तुम उससे मायूस होकर जल्दी वापस आ जाओ, और खुदा करे तुम उधर जा ही ना सको। वो तेज़ तेज़ कदम उठाती आगे बढ़ रही थी जब उसने डॉली को ये कहते सुना, मगर नहीं, वो डॉली की आवाज़ नहीं थी, वो किसी मर्द की आवाज़ थी, भरपूर, खूबसूरत और उदास। ऐसी आवाज़ जो उसने पहले कभी नहीं सुनी थी। वो मेजर अहमद की आवाज़ से ज़्यादा खूबसूरत थी, और उसमें जिहान सिकंदर की अजनबी आवाज़ जैसी बेरुखी भी ना थी। उसके कदम जंजीर हो गए। तेज़ी से उसने गर्दन मोड़ी। दूर अंधेरे में चबूतरा खाली था। वहाँ दूर दूर तक किसी का नामो निशान भी नहीं था। ज़िंदगी में पहली बार उसके अंदर डॉली से दोबारा मिलने की ख्वाहिश ने जन्म लिया था। उसे जानना था कि डॉली कौन है, क्या है, क्यों है। उस रात वो मुश्किल से 2-3 घंटे सो सकी थी। फिर फजर की आज़ान से भी पहले तैयार होकर वो डिप्लोमेट इंक्वायरी पहुंच गई कि खतीजा की बार बार कॉल आ रही थी। शुक्र है आप आ गई। खतीजा उसे बाहर ही मिल गई। उसकी ऐनक के पीछे छुपी आंखें फिक्रमंद लग रही थीं। हया सादा शलवार और सियाह जैकेट में मलबूस थी। लंबे घने बाल कानों के पीछे अड़से हुए वो खतीजा तक आई। अब किधर जाना है? अंदर। ये शटल ले लेते हैं। ये टर्किश एम्बेसी तक पहुंचा देगी। तभी एक उमर रसीदा साहब और खातून तेज़ी से शटल की तरफ बढ़ते दिखाई दिए। मेरी छठी हिस्स कह रही थी कि ये अंकल आंटी भी टर्किश एम्बेसी जा रही हैं। हया जल्दी करें, हमें पहले 15 में से होना है। वो हया का हाथ पकड़कर जल्दी से आगे बढ़ी। फिर ख्याल आने पर पूछ लिया, अंदर आईडी कार्ड से एंट्री होगी? आप आईडी कार्ड और पासपोर्ट लाई है ना? और हया का दिमाग भग से उड़ गया। वो रात इतनी डिस्टर्ब थी कि भूल ही गया कि पासपोर्ट तो मुझे आज मिलना था, वो तो अभी बना ही नहीं। हया। खतीजा मुंह खोले हक्का बक्का उसे देख रही थी। नहीं, आई एम सॉरी। खतीजा, आई एम रियली सॉरी। मेरे पास पासपोर्ट नहीं है। उसका सर घूमने लगा था। वो इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकती थी? आपके पास पासपोर्ट नहीं है तो आप खुद क्यों आई हैं? हाँ, आपकी वजह से मेरा स्कॉलरशिप भी रह जाएगा। इतना एहसास है आपको? वो फट पड़ी थी, और हया जो इतनी मगरूर और खुद पसंद लड़की थी, जिसकी शख्सियत उसे लिबास तक हर परफेक्शनेट होती थी, और जिसकी मसाइल उसकी क्लास फेलो दिया करती थी, वो एकदम रो पड़ी। आई एम सॉरी खतीजा, मेरे कुछ प्रॉब्लम थे। मेरी लाइफ बहुत डिस्टर्ब हो गई है। वो जल्दी से बेइख्तियार उमड़ आने वाले आंसू साफ करने लगी। इट्स ओके खतीजा, आई एम सॉरी, मगर आप जाएं, मैं कल ट्राई कर लूँगी। खतीजा कुछ लम्हे खामोश खड़ी रही, फिर आहिस्ता से बोली, लाए अपना आईडी कार्ड मुझे दें। जी?
اپنا ID کارڈ مجھے دیں اور آپ واپس جا کر پاسپورٹ آفس سے پاسپورٹ اٹھا لائیں۔ امید ہے ID کارڈ سے انٹری ہو جائے گی اور ہماری باری آنے تک آپ واپس پہنچ جائیں گی۔ مگر پاسپورٹ آفس تو پنڈی میں ہے اور مجھے تو جاتے ہوئے بھی 1 گھنٹہ لگ جائے گا، اور پاسپورٹ آفس تو کھلتا بھی 9 بجے ہے، جبکہ ایمبیسی 7 بجے کھل جائے گی۔ اس نے فکر مندی سے کلائی پر بندھی ہوئی گھڑی کو دیکھتے ہوئے کہا، یہ ناممکن ہے، میں کبھی بھی اتنی جلدی واپس نہیں پہنچ پاؤں گی کہ پہلے 15 میں سے ہو سکوں۔ حیا، میں نے زندگی میں ایک بات سیکھی ہے کہ انسان کو کوئی چیز نہیں ہرا سکتی جب تک وہ خود نہ ہار مان لے۔ آپ ابھی سے ہار مان لینا چاہتی ہیں؟ لائیں، ID کارڈ دیں، مجھے آنٹی انکل سے پہلے پہنچنا ہے۔ وہ اس کے ہاتھ سے کارڈ جھپٹ کر کیسٹل کی طرف دوڑتی چلی گئی۔ اس نے آنکھوں کے کنارے صاف کرتے ہوئے گھڑی کو دیکھا۔ کیا اس کا ویزا لگ جائے گا یا ڈولی کی دعا پوری ہو جائے گی اور وہ کبھی ترکی نہیں جا سکے گی؟ اسے کبھی جہان سکندر نہیں مل سکے گا؟ مگر ختیجہ نے کہا تھا، انسان کو کوئی چیز نہیں ہرا سکتی جب تک کہ خود ہار نہ مان لے، اور اس نے سوچا، وہ اتنی آسانی سے ہار نہیں مانے گی۔ بے دردی سے آنکھیں رگڑ کر وہ گاڑی کی طرف لپکی تھی۔ بہت ریش ڈرائیو کر کے وہ پنڈی آئی تھی۔ تقریباً 1 گھنٹہ اس کو بند پاسپورٹ آفس کے باہر بیٹھنا پڑا۔ خدا کرے کہ 9 بجے آفس کھلا تو وہ اندر بھاگی۔ شاید اس کی ہمت دکھانے کا صلہ تھا۔ 10 منٹ بعد وہ اپنا پاسپورٹ لے آفس کی بیرونی سیڑھیاں اتر رہی تھی، تب ہی کسی غیر شناسا نمبر سے اسے کال آئی۔ اس نے کسی خیال کے تحت فون اٹھا لیا۔ ہیلو حیا، میں ختیجہ بول رہی ہوں۔ میرا فون تو باہر بھائی کے پاس ہے، کیونکہ ایمبیسی کے اندر فون کی پرمیشن نہیں ہے۔ ایمبیسی کے گارڈ سے فون لے کر 100 منتیں کر کے کال کر رہی ہوں۔ وہ ایک ہی سانس میں تیز بولے گئی، آپ کدھر ہیں؟ بس مجھے پاسپورٹ مل گیا ہے، میں آ رہی ہوں۔ میری انٹری ہوئی؟ اس نے گاڑی میں بیٹھ کر چابی انجیکشن میں گھمائی۔ شکر ہے میں نے تیز بھاگ کر ان انکل آنٹی کو کراس کر لیا۔ میں 14 نمبر پر تھی اور آپ کی بھی انٹری کرا دی ہے، آپ کا 15واں نمبر ہے۔ او شکر، لیکن انہوں نے ان انکل آنٹی کو روک رکھا ہے کہ اگر آپ نہ آئی تو ان کا انٹرویو ہو جائے گا، اور وہ آنٹی مسلسل تسبیح پڑھ رہی ہیں۔ حیا، آپ جلدی آئیں۔ میں آ رہی ہوں، بس ابھی آفس ٹائم ہے نا، تو ٹریفک بہت ہیوی ہے، بس جلدی سے آ جائیں۔ یہ بار بار پوچھ رہے ہیں کہ میری دوسری ساتھی کدھر ہے۔ بس تھوڑی دیر اور۔ اس نے ایکسیلریٹر پر دباؤ بڑھا دیا۔ ٹریک حسب معمول پھنسا ہوا تھا۔ بے پناہ رش، ہارن کا شور، بند سگنل، پھنسی ہوئی گاڑیاں۔ وہ بار بار فکر مندی سے کلائی پر بندھی گھڑی دیکھتی اور پھر سست روی سے چلتے ٹریفک کو۔ بامشکل مری روڈ سے نکل پائی تو سکون کا سانس لیا۔ معمول کی چیکنگ کے بعد وہ 11 بجے تک اس اوپن ایریا لاؤنج میں پہنچ پائی جہاں ختیجہ تھی۔ ترک رنگز
मखसूस तुर्क ब्लू आए, इवेल ब्लू और तुर्की के नक्शों से वो लॉन्च सजाया गया था। खतीजा एक सोफे पर मुंतज़र परेशान सी बैठी थी। उसे देखते ही उठ खड़ी हुई। शुक्र है आप आ गई हया। उन्होंने सबके इंटरव्यू रोक रखे हैं, पहले हमारा होगा। अच्छा, मगर क्यों? लेकिन क्यों का जवाब सुनने का वक्त नहीं था और फिर उनको इंटरव्यू के लिए कॉल कर लिया गया था। वो खुशशक्ल सा तुर्क डिप्लोमेट उनके इंतज़ार में बैठा था। वो खतीजा के आगे चलती हुई सामने हुई और अपनी फाइल शीशे की खिड़की के सुराख से अंदर कर दी। उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। अगर उनका वीज़ा मुस्तरद हो गया तो इस ऑफिसर ने उनकी फ़ाइल उठाई, उनसे फॉर्म निकाले और फाइल वापस बंद करके रख दी। अगर उसने वीज़ा देना होता तो उनसे इंटरव्यू करता, कुछ तो भड़कता, कोई सवाल तो पूछता, मगर वो बस सरसरी सा फॉर्म देख रहा था। तो क्या वो वाकई उनका वीज़ा मुस्तरद करने लगा था? फॉर्म पर एक निगाह दौड़ाकर उसने सर उठाया और संजीदगी से उन दोनों को देखा, जो बिना पलक झपके सांस रोके उनको देख रही थी। आप किधर थी? मैं इतने दिनों से आपका वेट कर रहा था। उसने साथ ही मेज़ पर रखा एक कागज़ उठाया। मुझे सबांजी यूनिवर्सिटी ने यह लिस्ट भिजवाई थी, उसमें आपके नाम है ताकि मैं आपका वीज़ा लगा दूं। खैर, वीज़ा कल तक स्टैम्प हो जाएगा। आप में से कोई एक कल आकर दोनों पासपोर्ट पिक कर ले, शाम 4 बजे तक। राइट। फितरे जज्बात से उनकी आवाज़ नहीं निकल रही थी। दिल यूं धड़क रहा था जैसे अभी सीना तोड़कर बाहर निकल आएगा। वो जैसे ही उसके उन ऑफिस से निकली, एक साथ ही रुक गई और एक दूसरे को देखा। आई एम सॉरी हया, आई एम सॉरी खतीजा, बेवक्त दोनों के लबों से निकला था और फिर वो दोनों हंसते हुए एक दूसरे के गले लग गई। बिला आखिर उसे यकीन आ गया था कि हाँ, वो वाकई तुर्की जा रही हैं, वो भी पूरे 5 माह के लिए। वो तुर्की जहाँ वो रहता है, वो जो हमेशा से उसके दिल के साथ रहा था। वेलकम मी और सबांजी, मुझे खुशामदीद कहो ए सबांजी। भाई तो चले गए थे मुझे ड्रॉप करके। मैं आपके सेल से उनको कॉल कर लूँ कि वो मुझे पिक कर लें। डिप्यूटल इंक्वायरी से निकलते हुए खतीजा ने परेशानी जाहिर की। उसने मुस्कुराते हुए सर झटका। नो प्रॉब्लम, मैं आपको ड्रॉप कर दूंगी खतीजा। आप मुझे डीजे तुम कह सकती हो। श्योर। उसने पार्किंग में खड़ी गाड़ी का लॉक खोला। मुझे चिनार्स पर तक जाना है। यूँ ना करे कि मुझे कुछ शॉपिंग कर लें। आपने कुछ तो लेना होगा खतीजा। उसकी ताकीद के बावजूद भी वह तकल्लुफ़ ख़त्म ना कर सकी। स्वेटर्स लेने हैं वहाँ से, बहुत सर्दी होगी। फिर वहीं चलते हैं। सानवी शोर के बामुकाबिल जुनूब तरह खाली था, मगर दिन के वक्त इतना वीरान नहीं लग रहा था जितना पिछली रात लग रहा था। और वो
आवाज़। वो सर झटक कर आगे बढ़ गई। ओह, नेडल एम्बर एम्ब्रेशंस पर सेल लगी है, आए कुछ देख लें। वो काफ़ी दिनों से सोच रही थी कि यहाँ से कोई अच्छा शर्ट पीस ले आए, और आज तो सेल भी लगी थी। और वो खतीजा आगे पीछे शीशे का दरवाज़ा धकेल कर अंदर दाखिल हुए। शॉप के अंदर वही मखसूस माहौल था, हीटर की गर्मी और बाहर की खनकी का मिला जुला तासुर। जर्द सपाट लाइट से चमकती छत और हर तरफ शोकेस पर फैले कढ़ाई वाले कपड़े। वो महसूसी स्टैंड पर लगे नमूने देखती आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ा रही थी। सामने वर्क टेबल थी, जिसके पीछे खड़ा मुस्तैद सेल्समैन उसे देखकर फौरन मुतवज्जो हुआ था। जी मैम, ये पिंक वाला दिखाएं, जिस पर वाइट एम्ब्रॉयडरी है। उसने उंगली से पीछे रोल किए हुए थान की तरफ इशारा किया। सेल्समैन ने गर्दन भर कर देखा। मैम, ये मैंने सामने रखा है, ये सामने ही पड़ा है। वो उससे चंद फीट बाईं जानिब इशारा कर रहा था, जहाँ एक फैमिली खड़ी उसी कपड़े का मुआयना कर रही थी। ओह थैंक्स। वो चंद कदम चलकर बाईं जानिब आई, जहाँ मेज़ पर वो खूबसूरत कढ़ाई वाला शर्ट का फ्रंट पीस फैला हुआ था। हया के बिल्कुल बाईं जानिब एक नौजवान सर झुकाए कपड़े को हाथ से मसल कर चेक कर रहा था। उसके साथ एक नफीस मामर खातून और एक कम उम्र ऊंची पोनी टेल वाली लड़की खड़ी थी। मम्मी, ये पिंक वाला ले लेते हैं, सानिया भाभी का कॉम्प्लेक्शन फेयर है, उन पर सूट करेगा। क्यों भाई? वो अब जो उनकी राय मांग रही थी। हया ना चाहते हुए भी उनकी तरफ मुतवज्जो हुई। उसे बस यही जल्दी थी कि कब वो नौजवान उस कपड़े को छोड़े और वो उसे देख पाए। उस वक्त भी गुलाबी शर्ट का कपड़ा उस शख्स के हाथ में था। उसने उसे हाथ में यूं पकड़ा हुआ था कि उसकी उंगली वाली तरफ ऊपर थी। हया उसके हाथ में पकड़े कपड़े को देख रही थी। दफातन उसकी निगाहें कपड़े से उस शख्स की कलाई पर फिसलती गईं। वो बुरी तरह चौंकी। उसकी कलाई पर कांटे का सुर्ख गुलाबी निशान था, जैसे जला हो या कोई बर्थ मार्क। वो उसके साथ ही खड़ा था, गुलाबी कपड़े को हाथ में मसल कर चेक करता हुआ। वो मुकम्मल तौर पर अपनी फैमिली की तरफ मुतवज्जो था। वो यहाँ से उसका नीम रुख देख सकती थी। वो दराज कद था, रंग साफ और आँखों पर फ्रेम लेंस ग्लासेस थे। चेहरे पर मुतानब और संजीदगी थी। जीन्स और जैकेट में मलबूस वो अच्छा खासा स्मार्ट नौजवान था। हया ने दोबारा उसके हाथ को देखा, जिसमें उसने कपड़ा पकड़ रखा था। इसी पल उसकी बहन ने वो कपड़ा नरमी से अपने जानिब खींचा। गुलाबी रेशम उसकी हथेली से फिसल गया।
اب اس کی انگلیاں سامنے تھیں جس کے اوپری پوروں کی قدرتی لکیریں پہ بھوری سی لکیر بھری تھی۔ اسے بے اختیار شیشے میں آئی وہ انگلیاں یاد آئیں۔ بہت احتیاط سے اس نے ادھر ادھر دیکھا۔ ختیجہ قدرے فاصلے پر کھڑی ڈمی کا لباس دیکھ رہی تھی۔ آس پاس کوئی اس کے جاننے والا نہیں تھا۔ یقیناً وہ یہاں تماشا کر سکتی تھی۔ پنکی، اس نے دانستی قریب کھڑے نوجوان کی طرف چہرہ کر کے بلند آواز سے پکارا۔ وہ اپنی بہن کی سمت دیکھ رہا تھا۔ اس نے شاید سنا نہیں، البتہ اس کی بہن حیا کو اپنی طرف دیکھتا پا کر کچھ بولتے بولتے رکی تھی۔ پنکی، اس نے ذرا زور سے پکارا۔ کم عمر لڑکی نے ناسمجھی اسے دیکھا۔ اس کی والدہ بھی بیٹی کی نگاہ کے تعاقب میں اس کی طرف دیکھنے لگی تھی۔ ان دونوں کے یوں رک کر حیا کو دیکھنے کی وجہ سے اس نوجوان نے بھی گردن موڑی۔ حیا نے دیکھا، اس کا چہرہ جھلسا ہوا تھا۔ جھلسنے کا نشان بہت گہرا نہ تھا، بس اتنا کہ آدھا چہرہ صاف گندمی رنگ کا لگتا تو دوسرا حصہ گہرا سانولا۔ پنکی، ڈولی کہاں ہے؟ وہ سینے پر بازو لپیٹے تیکھے انداز میں بولی اور چوکنا وہ اس نوجوان کی آنکھوں میں دیکھ کر بولی تھی۔ اس لیے تو وہ ذرا الجھ سا گیا۔ سوری، میں نے پوچھا ہے ڈولی کہاں ہے؟ کون؟ میں سمجھا نہیں۔ وہ دھیمے مگر الجھے ہوئے لہجے میں بولا۔ اگر آپ کے دماغ پر چوٹ آنے کی وجہ سے آپ کی یادداشت کھو گئی ہے تو بے فکر رہیں، میں آپ کو یاد کرائے دیتی ہوں۔ ڈولی آپ کا وہ خواجہ سرا دوست ہے جس کے ساتھ مل کر آپ روز خواجہ سرا بنے سڑکوں پر بھیک مانگتے رہتے ہیں۔ پنکی نام بتایا تھا نا آپ نے اپنا؟ نہیں؟ اس کی پیشانی شکن آلودہ ہو گئی، آنکھوں میں غصہ در آیا۔ تاہم وہ ذرا برداشت کر کے بولا، میڈم، آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ میں آپ کو جانتا تک نہیں ہوں، مگر میں آپ کو بہت اچھے سے جانتی ہوں۔ یہ آپ کی انگلیوں پہ نشان میری گاڑی کے شیشے میں پھنسنے کے باعث ہی آئے تھے۔ مجھے یاد ہے مسٹر۔ آپ کون ہیں اور پرابلم کیا ہے آپ کو؟ وہ لڑکی مزید برداشت نہیں کر سکی تھی۔ میں وہ ہوں جس نے آپ کے ان بھائی صاحب کو خواجہ سرا بنے دیکھا تھا۔ اٹس انف، اس نوجوان نے غصے سے کھڑکا۔ میں شرافت سے آپ کی بکواس سن رہا ہوں اور آپ بے لگام ہوتی جا رہی ہیں۔ اس سے آگے آپ نے کوئی فضول گوئی کی تو اچھا نہیں ہوگا۔ اتنی ہی شرافت ہے آپ میں تو خواجہ سرا کیوں بنے ہوئے تھے؟ کسی نے اس کے عقب میں کہا تو وہ چونکی۔ ختیجہ بہت اعتماد سے کہتی اس کے برابر آن کھڑی ہوئی تھی۔ حیا کو ایک دم ہی جیسے ڈھارس سی ملی۔ آپ کا دماغ خراب ہے، اپنی بہن کو سمجھائیں۔ میرے بھائی سے تعارف کا اچھا بہانہ ڈھونڈا ہے انہوں نے۔ لڑکی بھڑک کر بولی۔ شاپ میں بہت سے لوگ سب کچھ چھوڑ کر ان کو دیکھ رہے تھے۔ تعارف، مائی فٹ، جواباً ختیجہ بھی اونچی آواز میں بولی۔
آپ کے بھائی کو میں نے خود خواجہ سرا بنا دیکھا تھا۔ میں ابھی 10 اور لوگ لا سکتی ہوں جو اس بات کی گواہی دیں گے۔ عجیب خاتون ہیں آپ، خوامخواہ تنگ کیے جا رہی ہیں۔ یہ تعارف کے بہانے کسی اور کے سامنے جا کر بتائیں۔ سر، میڈم، شاپ مینیجر تیزی سے ان کی طرف آیا تھا۔ پلیز آپ ادھر تماشا نہ کریں، دوسرے کسٹمرز ڈسٹرب اور مینیجر صاحب۔ اب اس نے اس نوجوان کا چہرہ دیکھا تو شہنشائی بھری حیرت سے بولا، بہت معذرت سر، آپ محترمہ۔ وہ حیا کی طرف مڑا، آپ پلیز شور نہ کریں۔ اگر آپ خریداری نہیں کرنا چاہتی تو آپ جا سکتی ہیں۔ آپ ہوتے کون ہیں مجھے شاپ سے نکالنے والے؟ احمد بھائی، چلیں ہم ہی چلے جاتے ہیں، ان کا تو دماغ خراب ہے۔ لڑکی نے خفگی سے اسے دیکھتے ہوئے کپڑا پھینکا اور پلٹی۔ وہ نوجوان ایک تنفر بھری نگاہ اس پر ڈال کر اپنی ماں کا شانہ تھامے دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ حیا نے چونک کر اسے دیکھا۔ احمد بھائی؟ میجر صاحب؟ تو کیا وہ توبہ ہے ان آج کل کی لڑکیوں کی۔ والدہ صاحبہ مسلسل ناپسندگی سے بڑبڑاتی نکل گئی۔ وہ لب بھیجے کھڑی انہیں جاتے دیکھے گئی۔ اسے اس شخص کے میجر احمد ہونے میں کوئی شبہ نہیں رہ گیا تھا۔ حیا، اس سے پہلے کہ یہ مینیجر ہمیں دھکے دے کر نکالے ہم بھی کھسک جائیں۔ ڈی جے نے اس کے قریب سرگوشی کی تو وہ چونکی، پھر سر جھٹک کر آگے بڑھ گئی۔ باہر کھلی فضا پہ آ کر اس نے بے اختیار کہا تھا، تھینک یو ڈی جے۔ اور یہ پہلی بار تھا جب اس نے خدیجہ کو اس کے معروف نام سے پکارا تھا۔ ڈی جے بے ساختہ ہنس دی۔ مجھے پتا تھا آپ جھوٹ نہیں بولتی، آپ نے واقعی وہی دیکھا ہوگا جو کہہ رہی تھی۔ مگر ڈی جے، میں نے اسے واقعی خواجہ سرا بنے دیکھا تھا۔ حیا، آپ نے اسے بس خواجہ سرا بنے دیکھا تھا نا، تو ہو سکتا ہے وہ صرف ایڈونچر کے لیے ایسا بنا ہو، پتہ نہیں۔ اس نے بیزاری سے شانے اچکائے۔ چلو چلتے ہیں۔ وہ آگے بڑھ گئیں۔ اس کا دل ہر شے سے اچاٹ ہو گیا تھا۔